9 बोगियों पर मुश्तमिल जाफर एक्सप्रेस 400 से जायद मुसाफिरों को लेकर मंगल की सुबह कोयटा से पेशावर जाने के लिए रवाना हुई तो बोलान के इलाके में घात लगाए दहशतगर्दों ने ट्रैक पर धमाका करके ट्रेन को रोक लिया और ड्राइवर को जख्मी कर दिया। दहशतगर्दों ने ट्रेन को एक टनल में रोका और मुसाफिरों को यरगमाल बना लिया। मुसाफिरों में अक्सरियत बूढ़ों, बच्चों और खवातीन की है। दहशतगर्दों की बुज़दिली देखिए। रमजान के महीने में मुसाफिरों को निशाना बनाया गया। जिन मुसाफिरों को हमारा इस्लाम रोजे की भी छूट दे देता है, दहशतगर्दों ने उन मुसाफिरों पर हमला करके रियासत को ललकारा है। सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक इंतहाई दुश्वार गुजार रास्तों के बावजूद सिक्योरिटी फोर्सेस का रिस्पांस टाइम बहुत अच्छा था। खवातीन और बच्चों को ढाल बनाए जाने और मुसाफिरों के दरमियान खुदकुश बमबार की मौजूदगी की वजह से यह पेचीदा ऑपरेशन इंतहाई एहतियात से किया गया। मौके पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। नाजरीन, ये एक ट्रेन पर नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान पर हमला है। जहां एक तरफ पूरी कौम जाफर एक्सप्रेस पर हमले पर अफसरदा और अपनी फोर्सेस के साथ खड़ी है, वहीं दूसरी तरफ इस एक वाकये ने पाकिस्तान में छुपे मीर जाफरों को भी बेनकाब कर दिया है। एक बार फिर वो लोग एक्सपोज हो रहे हैं जो रहते और खाते तो पाकिस्तान का हैं, मगर उनके दिल दुश्मनों के साथ धड़कते हैं। इस बुज़दिलाना दहशतगर्दी की मजम्मत करने के बजाय पाकिस्तान और फोर्सेस के खिलाफ बाकायदा मुहिम शुरू कर दी गई है। वक्त आ गया है कि मुल्क की सलामती के लिए इन दहशतगर्दों के साथ सियासत का लिबादा ओढ़े इन मीर जाफरों को भी फिक्स किया जाए। बानी पीटीआई का तालिबान से लगाव कौन नहीं जानता। ये उनसे मोहब्बत ही तो थी जो उनको अपने दौरे इख्तिदार में ट्रक भर भर के पाकिस्तान में लाकर बसाया गया। अब तक यही समझा जा रहा था कि तहरीक इंसाफ सिर्फ तालिबान के माउथ पीस हैं, मगर शंदाना गुलजार ने साबित कर दिया कि वो दाइश के भी तर्जुमान हैं। जहां भी फौज को क्रेडिट देने की बात आती है, ये लोग जल भुन जाते हैं और दुश्मन के साथ खड़े हो जाते हैं। जी हां, शंदाना गुलजार प्रोपेगेंडा कर रही हैं कि हमारी फोर्सेस ने किसी दाइश कमांडर को गिरफ्तार करके अमेरिका के हवाले नहीं किया, बल्कि वो शख्स तो कोई बावर्ची है जिसे पकड़कर अमेरिका को दे दिया गया है। विफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात अता तारड़ ने उनको खूब आड़े हाथों लिया है और कहा है कि तहरीक इंसाफ हर गुजरते दिन के साथ वतन दुश्मनी का नया सफर तय कर रही है। पीटीआई आज वाज़े अल्फाज में दहशतगर्दों की मौवन और मददगार बन चुकी है। तारीख बानी पीटीआई और उसके हवारियों जैसे स्याह किरदारों से भरी पड़ी है, मगर पाकिस्तान आगे बढ़ता रहेगा, तरक्की करेगा और इस तरक्की की राह में कोई रुकावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी इस टोले को बेनकाब किया है और कौम को बताया है कि जिस वक्त फौज जाफर एक्सप्रेस के यरगवालों को बचाने की जंग लड़ रही है, उस वक्त ये लोग फौज और एजेंसियों को टारगेट कर रहे हैं। एक सियासी गिरोह जिसका सरगना चोरी के जुर्म में सजा काट रहा है, वो फौज को दिन रात टारगेट कर रहा है। इस सियासी गिरोह और सरगना के लिए वतन की सालमियत कोई अहमियत नहीं रखती। दर हकीकत ये टोला दहशतगर्दों का पार्टनर है। नाजरीन, एक ऐसे वक्त में जब पाक अफवाज दहशतगर्दों के साथ इंतहाई पेचीदा ऑपरेशन में मसरूफ थी, उसी वक्त, जी हाँ उसी वक्त, एक मुनज़्ज़म तरीके से पाक अफवाज और आर्मी चीफ के खिलाफ मुहिम शुरू कर दी गई। उस हमले के बाद फौरी तौर पर इंडिया का मुतहरिक होना और तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के खिलाफ मुहिम चलाना इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि निशाना सिर्फ और सिर्फ पाक फौज और आर्मी चीफ है। आज फिर साबित हो गया कि इंडिया हो, पीटीआई हो या इसराइल, इनको आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर हरगिज कबूल नहीं है। यह हमला उसी जगह किया गया जहां से गुलभूषण यादव को गिरफ्तार किया गया था। यह वही इलाका है, जी हां, यह वही इलाका है जहां भारतीय जासूस अपना नेटवर्क चलाता रहा है। भारतीय पायलट की गिरफ्तारी और ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट के बाद पाक अफवाज और आर्मी चीफ का इंडिया और पाकिस्तान में मौजूद उनके सहूलतकारों को खटकना एक नॉर्मल सी बात है, मगर सब खातिर जमा रखें कि तमाम दुश्मनों को और उनके सहूलतकारों को चुन चुन कर जहन्नुम वासिल किया जाएगा। पाक सरजमीन पर दुश्मनों के नापाक कदम कभी जमने नहीं देंगे। इसी पर बात करेंगे, मगर पहले एक ब्रेक। इस रमजान में भी सारे रोजे रखूंगी इंशाअल्लाह। तू निगहबान है मौला, बेआस चेहरों की आस बन के आ गया, रहमान का चुना हुआ खास बन के आ गया। देख रहा है खुदा, सुनी गई तेरी सदा, देख तेरे दर पे
निगहबान है आ खड़ा। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से इस रमजान भी 30 अरब रुपए की खती रकम से PSER के शफाफ और मुस्तनद डेटा के मुताबिक कम आमदनी वाले 30 लाख घरानों के लिए फी खानदान 10,000 रुपए का निगहबान रमजान तोहफा उनकी दहलीज पर। निगहबान रमजान पैकेज के पे ऑर्डर आप अपने किसी भी बैंक अकाउंट में जमा करा सकते हैं। अगर आपका कोई बैंक अकाउंट नहीं तो आप अल्फा पे, HBL कनेक्ट और UBL ओमनी के 18,000 से ज्यादा मकामात पर बैंकिंग औकात के दौरान बगैर किसी फीस के अपनी रकूम फौरी वसूल कर सकते हैं। रकम की वसूली के लिए अपना पे ऑर्डर, असल शनाख्ती कार्ड और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर हमराह रखें। किसी भी एजेंट की जानिब से रकूम में कटौती की सूरत में 080002345 पर फौरी शिकायत दर्ज कराएं। इस रमजान भी हर घर में सजें खुशियों के दस्तरखान। निगहबान रमजान, आपका हक आपकी दहलीज पर। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, और आज सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन किया है जी कौसर काज़मी साहब ने, नून लीग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं गवर्नमेंट बेंचेस से। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया कौसर काज़मी ज्वाइन करने के लिए। रज़ा हारून है, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, बहुत बहुत शुक्रिया रज़ा साहब ज्वाइन करने के लिए। लालचंद माली हैं, रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया माली साहब ज्वाइन करने के लिए। बाकायदा तौर पर शो का आगाज़ करते हैं। रज़ा हारून साहब, आई वांट टू स्टार्ट द शो विद यू, कंसिडरिंग दैट कि जो कुछ जाफर एक्सप्रेस हुआ, कंसिडरिंग दैट कि व्हाटएवर इज हैपनिंग इन बलूचिस्तान, उसकी पूरी वेव पूरे पाकिस्तान में महसूस की जा रही है। 2 दिन हो गए हैं, बहुत बड़ा अलमिया है, बहुत बड़ा सानिया है, एंड बिकॉज डेफिनेटली यू पीपल आर इन द गवर्नमेंट इन बलूचिस्तान। आई नो कि बहुत बड़ा चैलेंज है आपके लिए, बहुत बड़ा चैलेंज है पाक फौज के लिए, लेकिन ये कैसे हो गया, और आगे आइंदा इस तरह के वाकयात ना हो उसके लिए हुकूमती लेवल पर क्या कोशिशें की जा रही हैं? सबसे पहले तो दिनेश, मैं 2 रोज से देख रहा हूँ ये बहुत बड़ी दहशतगर्दी की वारदात है, सानिया नहीं है, दहशतगर्दी है। और दहशतगर्दी रियासत पर हमला है, बलूचिस्तान पर हमला नहीं है, पाकिस्तान की रियासत पर हमला है। इसके अलावा कोई इसको कोई मायने देगा तो वो पाकिस्तान से फिर मुखलिस नहीं है। कोई इफ्स एंड बट्स नहीं होने चाहिए जब आप इसकी मजम्मत करें, कोई इफ्स एंड बट्स नहीं होने चाहिए जब इसके खिलाफ पूरी कौम मुत्तहिद ना हो। जो लोग इस सहाने को अपने किसी सियासी बयानी से जोड़े, अपनी किसी सियासी महरूमी के साथ जोड़े, अपने किसी भी जाती मकसद के लिए, जाती मफाद के लिए जोड़े, वो पाकिस्तान की रियासत से मुखलिस नहीं है। ऐसे वक्तों में जब रियासत पर हमले होते हैं और इस तरह होते हैं कि हमारी ट्रेन, मुसाफिर ट्रेन में कोई भी बैठा हुआ, इट्स अ सिविलियन मुसाफिर ट्रेन, ये जंग नहीं हो रही। आप उसके ऊपर कोई कार्रवाई करते हैं, आप पाकिस्तान के सिविलियंस पर कार्रवाई करते हैं। उसके बाद मुझे मायूसी ये हो रही है कि न सिर्फ मैं देख रहा हूँ कि जो बड़ी पार्टी के लीडर हैं नाम नहाद, उनकी कल मैंने पोस्ट देखी, उससे मजम्मत का तस्करा तक नहीं। मतलब एक लफ्ज होता है ना कि स्ट्रांगली कंडेम, अफसोस तो बहुत छोटा लफ्ज है ना, आपको मजम्मत का कोई लफ्ज नहीं है, बल्कि एक पैराग्राफ के पास सारे पैराग्राफ जो है उस पोस्ट में वो जस्टिफाई कर रहे हैं, ग्लोरीफाई कर रहे हैं। आप मतलब ये कैसे हो सकता है, ये कैसे मुमकिन है कि आप मुल्क में रियासत पर हमला हो रहा हो, दहशतगर्दी की वारदात हो रही हो, हमारे मासूम सिविलियंस उनके यरगमाल बने हुए हो, और जहां आप जो अपनी कहानियां शुरू कर दें कि डायलॉग होना चाहिए और हमारे भाई, वो आपके भाई थोड़ी है, वो तो दहशतगर्द है। बलोच हमारे भाई, बलोच का एक शहरी हमारा भाई है, लेकिन वो दहशतगर्द है, उनका किसी कौम से कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन फिर आप उनको ग्लोरीफाई करते हैं। वजीर आला बलूचिस्तान ने आज बिल्कुल सफादुद्दीन साहब ने कहा, उनके साथ खड़ा हुआ हूँ, पूरी कौम उनके साथ खड़ी है कि
मासूम शहरियों की जिंदगियों से खेलने वालों को माफ नहीं किया जाएगा, लेकिन जो जायज मुतालबात हैं, जायज डायलॉग, जमहूरी प्रोसेस में हथियार फेंक कर, हथियार छोड़कर डायलॉग में आना चाहते हैं, उनसे डायलॉग किया जाएगा। यही खुद मुख्तार रियासतों का मौकिफ होता है। खुद मुख्तार रियासतों पे जब ऐसे वक्त आते हैं तो इफ्स एंड बट्स नहीं करते। आई एम सॉरी टू से, मुझे बड़ी मायूसी हुई है कि, और फिर मुझे दूसरी बात इसमें कि गवर्नमेंट की भी एक जिम्मेदारी है, जो हमारी फेडरल गवर्नमेंट है, कि वो ऐसे वक्त में मुत्तहिद करे, यूनाइट करे, वो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग में भी ना जाए। So मैं बस ज्यादा मैं कुछ कहना नहीं चाहता। मैं चाहता हूं कि, मैं समझता हूं कि पूरी कौम फ्रंट लाइन पे हमारी पाकिस्तान आर्म फोर्सेस के साथ, और चूंकि बलूचिस्तान का सूबा है तो वज़ीर आला सरफराज मुफ्ती के साथ, विदाउट एनी पार्टी एफिलिएशन, ही इज द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस। जहां पे इंसर्जेंसी हुई है, जहां पे ट्रेस हुई है, तो हम सबको उनके पीछे खड़े हो जाना चाहिए। तमाम तर सपोर्ट, दामे, तरमे, सुपने, अगर हमारी जानों की जरूरत है, हमारी फिजिकल प्रेसिंग जरूरत है, तो हम इस वक्त उनके पीछे खड़े हो जाए, उनको बताएं कि जो हमारे बहादुर जवान इस वक्त दहशतगर्दी से लड़ रहे हैं, हम पूरी कौम उनके पीछे खड़े हैं। तो वो फिर आप देखिएगा कि कैसे हम दहशतगर्दी से निजात भी हासिल करेंगे। इसके अलावा कोई पॉलिसी नहीं होती, कौम पीछे खड़ी होती है। मैं माली साहब आपकी तरफ आना चाहूँगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जिस तरह मैं आपके साथ बहुत अरसे से टेलीविज़न शोज़ कर रही हूँ, रज़ा हारून साहब भी काफ़ी अरसे से सीधी बात बीनर सलीम के साथ का हिस्सा हैं। इस लेवल का एग्रेशन, इस लेवल की क्लैरिटी इससे पहले मैंने रज़ा हारून साहब में नहीं देखी, विच शोज़ कि कितना गुस्सा है। और गुस्सा इसलिए है कि आप फिर हर दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो हैं वो पीटीआई वाली हरकत कर देते हैं। मतलब यहाँ पर अटैक हुआ नहीं जाफर एक्सप्रेस के ऊपर, यहाँ पर यरकमाल बनाया नहीं गया, वो मैं देख रही थी। वैसे तो मैं अनगिनत आपके लोगों का नाम ले सकती हूँ माली साहब, लेकिन इस टाइम पर अगर मैं सिर्फ एक आपके सामने एग्जाम्पल रखूँ ना, वो है उमर अयूब साहब की। वो तो कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते पाकिस्तान की अस्करी क़यादत के ऊपर एजेंसीज को लताड़ने का। मतलब जंग चल रही है, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग चल रही है। फॉर गॉड सेक सर, वेक अप एंड स्मेल द कॉफी। आप अपने ही लोगों को जो है इसका निशाना बनाएंगे, क्यों? उनके खिलाफ ही प्रोपेगेंडा करेंगे, क्यों? शुक्रिया बिनिश। सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये जो ट्रेन का हादसा हुआ है और जिस तरह इसको हाईजेक कर लिया गया है, इसकी भरपूर अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। ना सिर्फ इस वाक़े की, लेकिन हर वो वाक़या जहाँ पे तशद्दुद हो, जहाँ पे दहशतगर्दी हो, जहाँ पे मासूम जानों का ज़िया हो, उसकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले भी मजम्मत की है और आज भी उसकी मजम्मत करता हूँ। जो अभी जो साहब फरमा रहे थे रजा साहब, ये गुस्सा उनको इसलिए है कि वो चाहते हैं कि इन पे कोई बात ना करे। अगवा हो, मुल्क में बड़े बड़े हादसात हों, लेकिन फिर भी अवाम इसको कहे कि ये चोर हुकूमत जस्टिफाइड है, बड़ी जबरदस्त है, इनको ग्लोरीफाई करे, इनको हार पहनाए। भाई इनको तो शर्म तो इनको आना चाहिए। तीन तो आप इंटीरियर मिनिस्टर, एडवाइजर, फलाने ढिमके आपने रखे हुए हैं, एक को तो आप किसी का हेड तो रोल करें। इतना बड़ा वाकया हो गया है कि पाकिस्तान की तारीख में ट्रेन की हाईजेकिंग का पहला वाकया है और शायद दुनिया में दूसरा या तीसरा वाकया हो, और फिर भी आप कहते हैं कि आपको कोई सवाल ना पूछे। आप जो कहते हैं कि कौम को मुतद कौन रखेगा? शहबाज शरीफ या आप रखेंगे? या आप खुद भी मुतद नहीं होते? आप क्या कौम को मुतद रखना है? पीपल्स पार्टी और नवाज क्या एक पेज पे है किसी चीज पे? वो किसी चीज पे एक पेज पे नहीं है। वो कहते हैं केनाल बनाएंगे, वो कहते हैं ना बनाए। पाकिस्तान के आईन का आपने सत्यानाश कर दिया है। आप क्या जो है हमें बता रहे हैं? इस वक्त जरूरत है पाकिस्तान को। देखिए केपी हो, बलूचिस्तान हो, सिंध में देखिए आप, सिंध में हर शहर में मुजाहरे हो रहे हैं और एहतजाज हो रहा है। 3 सूबों में आज के दिन पे मैं बता रहा हूं कि सूरत हाल खराब है। इसको ठीक करने के लिए एक कौमी लीडर की जरूरत होती है। ये अर्दली हुकूमत, अर्दली वज़ीर-ए-आज़म की जरूरत नहीं होती। यहाँ पे वो लीडर जो अवाम में चारों सूबों में पाया जाता हो, चारों में वो मकबूल हो। इसमें हुकूमत कहां से आ गई? हमला फौज पर हुआ है और पीटीआई शुरू हो जाती है अस्करी क़यादत के खिलाफ। इसमें हुकूमत कहां से आ गई? मुझे बस ये बता दीजिए। देखिए आप है, रजा साहब है, बार बार मुझे इस चीज पे लाने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं अस्करी क़यादत पे बात करूं। मैं नहीं करना चाह रहा, मैं तो हुकूमत पे बात कर रहा हूँ। इस नाकाम हुकूमत पे
آپ کی پارٹی تو بات ہی عسکری قیادت پر کر رہی ہے. شندانہ گلزار تو بات ہی آرمی چیف کے بارے میں کر رہی ہیں. وہ تو یہاں تک بول رہی ہیں جب پوری دنیا پاکستان کے لیے واہ واہ کر رہی ہے, تالیاں بجا رہی ہے, امریکہ شکریہ ادا کر رہا ہے, امریکہ کا منہ تھک گیا شکریہ ادا کر کر کے. ایسے میں شندانہ گلزار صاحبہ آپ ہی کی ہے نا محترمہ, MNA ہے نا, اس وقت پارلیمنٹ کا حصہ ہے نا, وہی کہہ رہی ہیں کہ بھائی نہیں وہ تو کوئی کک ہے, کوئی دہشت گرد نہیں ہے. ان کو کیسے پتا کہ کوئی کک ہے؟ پھر کل کو ان کے اوپر پیکا ایکٹ لگے, ان کے اوپر کوئی کارروائی ہو تو آپ کی پھر جمہوریت کو خطرہ ہو جائے گا. سر بات ہو رہی ہے عسکری قیادت کی, بات ہو رہی ہے دہشت گردی کی, آپ آ جا کے تان پیپلز پارٹی اور نون لیگ پر گرا دیتے ہیں. محترمہ اچھا دیکھیں, میں نے مکمل اوائڈ کیا کہ آپ پوائنٹ اسکورنگ نہ کریں, رضا صاحب پوائنٹ اسکورنگ نہ کریں, لیکن اگر پوائنٹ اسکورنگ کرنی ہے تو جواب تو دینا پڑے گا. دیکھیں یہ اتنا بڑا دہشت گردی کا جو حملہ ہوا ہے, جو پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا سمجھا جا رہا ہے, ٹرین کی ہسٹری میں سب سے بڑا سمجھا جا رہا ہے, تو یہ ہمارا انٹیلیجنس فیلئر تو ہے. کیا ہم ٹیکس پے نہیں کرتے کہ ہمارا جو تحفظ ہو, ہم جو ہماری جو سیکورٹی ہو وہ محفوظ ہو, وہ کیوں نہیں ہے؟ کیا وہ فوجی بھائی جو اغوا ہو گئے ہیں, جو عام شہری اغوا ہو رہے ہیں, کیا یہ اس حکومت سے یا ان اداروں سے جو سیکیورٹی کے ذمہ دار ہیں ان سے سوال نہیں بنتا؟ ہمارے لوگ بھی مرے, ہمارے عوام بھی مرے, ہمارے شہادتیں بھی ہو, اور ہم اس حکومت کے لیے تالیاں بجائیں, یہ ممکن نہیں ہے. یہ اس حکومت کو جو ہے اب جواب دہ ہونا پڑے گا. اچھا, اور اس فیلئر کے بارے میں مالی صاحب ماشاءاللہ سے آپ لوگوں کی میچورٹی اور آپ لوگوں کی لیڈرشپ کی تو کیا ہی کہنے ہیں کہ اس فیلئر کے بارے میں اسی وقت ہی پوچھنا ضروری ہے جس ٹائم پر آپریشن چل رہا ہے. ابھی آپریشن ختم بھی نہیں ہوا, اس کے اوپر ذرا آپ سوچئے گا ضرور. سر ڈو ٹیک مائی نوٹس. میں کوثر کاظمی کی طرف جاتی ہوں. کوثر کاظمی صاحب, مطلب آپ لوگ کیا کر رہے ہیں پروگرام میں؟ آپ کو پی ٹی آئی شرم دلا رہی ہے کہ آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ کس طرح کی حکمرانی کر رہے ہیں, آپ کے انڈر دہشت گردی ہو رہی ہے, آپ لوگ پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں کوثر کاظمی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب صلی علی محمد وآل محمد. بینش دونوں طرف کا موقف آپ نے سن لیا, رضا ہارون بھائی کو بھی سنا, اور اب پی ٹی آئی کا موقف بھی آپ کے سامنے آ گیا. بالکل آپ کو ذرا ریکارڈنگ چیک کر لیں انڈین میڈیا کی, کیا بالکل اسی طرح کی باتیں آپ کو وہاں سے سننے کو نہیں ملی جب عسکری قیادت کو نشانہ بنا کے براہ راست یہ کہا جا رہا تھا کہ آرمی چیف جو اپنے سولجرز کا تحفظ نہیں کر سکتا وہ پاکستان کا تحفظ کیسے کرے گا؟ اور یہی موقف اب آپ پی ٹی آئی کا آپ کی طرف آیا ہے. بے شک تنقید یہ حکومت پہ کر رہے ہیں. انہوں نے تو کہہ دیا کہ تحریک انصاف کی جانب سے جو بانی ایک چوری کے کیس میں مصدقہ چور جو ہے وہ کھل کے ایک ٹویٹ کر رہا ہے, اس میں وہ مذمت نہیں کر رہا, تو یہ کس حساب سے تحریک انصاف کی جانب سے مذمت کر رہے ہیں جی؟ آپ کی جماعت تو مسلسل ایک ہی نیریٹو لے کے چل رہی ہے. وہ کھل کے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ تو جو دہشت گرد ہیں انہوں نے عورتوں اور بچوں کو چھوڑ دیا, ان کو ہیرو بنانے کی کوشش تحریک انصاف کا سوشل میڈیا کر رہا ہے. تو میں تو یہ بالکل اپنی حکومت سے بھی مطالبہ کروں گا, بلکہ ہر محب وطن پاکستانی اس وقت ایک کرب میں مبتلا ہے. یہ ایک بہت بڑا سانحہ, ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ جہاں پہ پاک فوج کے جوان, ہمارے ایس ایس جی, ہمارے جو دیگر جو فوجی ادارے تھے جو انوالو تھے اس آپریشن کے, ان کو حد تک کا نشانہ بنایا گیا, ان کو لاپرواہ کہا گیا, ان کو یہ کہا گیا کہ یہ سیکیورٹی فیلئر ہے این اس ٹائم جب وہ مصروف عمل تھے, دہشت گردوں کے خلاف برسرے پیکار تھے. ایک طرف انڈین میڈیا یہی موقف اپنا رہا تھا, دوسری طرف پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ان کی تائید کر رہا تھا. تو میں تو یہ مطالبہ کروں گا کہ ایک دفعہ پھر جو فورن فنڈڈ کیس تھا فنڈنگ کا, اس کو باہر آنا چاہیے. بھائی اس میں جو انڈینز تھے انہوں نے کھل کے تحریک انصاف کو فنڈ کیا, جو اسرائیلی تھے انہوں نے کھل کے ان کو فنڈ کیا. کس دن کے لیے؟ اس دن کے لیے جو آپ نے بولان میں دیکھا, جو آپ نے بلوچستان میں دیکھا کہ جب پاک فوج دہشت گردوں کے ساتھ مقابلہ کر رہی ہوگی تو دوسری طرف یہ ڈیجیٹل جو دہشت گرد ہیں سوشل میڈیا کے اوپر یہ پاک فوج کو نشانہ بنائیں گے. تو مقصد یہ بھارت اور اسرائیل کا پورا کر رہے ہیں. جس طرح جنرل عاصم منیر, ان کی آنکھوں میں جو ہے وہ ایک عجیب قسم کا خوف ان کی آنکھوں میں نظر آ رہا ہے, جو انڈیا اور اسرائیلی لابیسٹ فرم ہے, ایون جو ان کے ساتھ لوگ ہیں, اسی طرح کا موقف پی ٹی آئی کی طرف سے سامنے آیا ہے. تو اس وقت بینش ایک بے رحم قسم کے آپریشن کی ضرورت ہے پاکستان کے اندر. بھول جائے ہیومن رائٹس, پوری دنیا کے اندر ایسا ہوتا ہے. آپ برطانیہ میں جائیں, آپ دیگر یورپی ممالک جو ہیں جہاں پہ دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں, آپ ان کو دیکھ لیں. جب ایسی کاروائیاں وہاں پہ ہوتی ہیں تو کوئی انسانی حقوق کو نہیں دیکھتا. انسانی حقوق کی پامالیوں پر جو نعرہ لگاتے ہیں اندر سے وہ سہولت کار ہوتے ہیں ان دہشت گردوں کے جو ہمیں نظر آئے پچھلے 2 دنوں سے. تو بالکل بے رحم آپریشن کی ضرورت ہے.
جو سیاسی اپنے مقاصد تو آپ پورا کرنا حکومت چاہتے میں ہیں, کوثر کاظمی جس صاحب طرح بسم اللہ تحریک کریں. انتشار کے لوگ میں ہیں, تو اگلا ان کی سوال ہی باتوں آپ کو سے رد کرتے ہوئے ان کوثر کو یہی کچلنا کرنے والی پڑے گا تھی ہمیں آگے. کہ کس نے روکا ہے. بالکل آپ اس کی شروعات کریں اس ٹائم کے اوپر جب پاک افواج جو ہے وہ جنگ لڑ رہی ہے, جب پاک افواج پاکستان کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کریے, اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کریے, تو آپ کی سپورٹ چاہیے پاک افواج کو, تو بالکل آپریشن کریں جتنا بھی بے رحمی کیوں نہ ہو. آپ پہلے تو حکومت یہ میں چھپے ہوئے تھے نا بینش مجھے موقع دیں, پہلے یہ چھپے ہوئے تھے, لیکن جب یہ امریکہ نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا, پوری دنیا موترف نظر آئی پاکستان کی, پاکستان فورسز کی, کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جو ہم نے کیا اس کے موترف نظر آئے اور مبارکبادیں تھیں اور شکریہ ادا کیا پاکستان کا. وہاں پہ شاندانہ گلزار کا آپ نے حوالہ دیا, اس نے باورچی نہیں مالچی بھی کہا تھا ساتھ, کہ کسی مالچی کو پکڑ کے امریکہ کے حوالے کر دیا. پھر ابھی آپریشن کے دوران جس طرح کا انڈین میڈیا اور ان کے صحافی جو بول رہے تھے, اس کی تائید ان کا جو آفیشیل پی ٹی آئی کا جو اکاؤنٹ ہے سوشل میڈیا کا, وہاں پہ ہمیں دیکھنے کو ملا. تو اب یہ ہو چکے ہیں بے نقاب. پہلے یہ چھپے ہوئے تھے, پہلے یہ خود کو محب وطن کہہ رہے تھے, کچھ لوگ مان رہے تھے. اب تو نہ صرف ان کے خلاف آپریشن کی ضرورت ہے, بلکہ ہمیں نصاب میں شامل کرنا پڑے گا. ہمیں نصاب میں سوشل میڈیا پڑھانا پڑے گا کہ کس طریقے سے جب ہٹلر کی بات ہوتی تھی تو ہٹلر کے فالوور ان کو کیا کہتے تھے, بھائی آپ جھوٹ بول رہے ہیں, اس نے تو کسی بے گناہ کی جان نہیں لی. تو دنیا کو بتانا پڑا ہٹلر کی کارستانیاں. یہ جو کلٹ میں مبتلا ہے عمران خان کے, یہ جو نسل ہے, یہ جو ایک طبقہ ہے, جو ایک مخصوص لوگ ہیں, یہ جو ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں, ہمیں بتانا پڑے گا بھائی یہ جس کلٹ میں آپ مبتلا ہیں. اس کے اوپر بالکل بات کرتے ہیں, لیکن اس ٹائم پہ مجھے بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے جوائن کیا ہے. لیٹس ہیو این ایکسپلین بیکاز یہ انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ہیں, ڈیفینیٹلی سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہے یہ ایک گہری نگاہ رکھتے ہیں, تو ذرا ان سے بات کرتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے سر؟ آ رہی ہے. بریگیڈیئر صاحب یہ جس دوپہر سے یہ جعفر ایکسپریس والا اٹیک ہوا, اور اگر آپ یہ نوٹس کریں کہ بھارت بی ایل اے اور اس کے بعد انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر سے پاکستان تحریک انصاف, تینوں کا ایک ہی قسم کا پروپیگنڈا اگینسٹ پاک فوج, اگینسٹ دا آرمی چیف. کیا یہ پاکستان کی فوج کے خلاف ایک دوسرا نامئی کرنے کی کوشش ہے؟ دیکھیں بہت ہی افسوس کی بات ہے, یقین کریں آئی کانٹ امیجن کہ چلے انڈیا ہمارا دشمن ہے, وہ جو مرضی کرتا ہے, ٹھیک ہے, وی ول ٹو کاؤنٹر اٹ, بٹ اپنے ملک کے اندر آپ کا پولیٹیکل کنسنسس, پاکستان فرسٹ, پاکستان کو اکٹھے مسلح افواج سے کھڑا ہونا تاکہ پوری قوم کھڑی ہو کے دشمن کو دوسرے ممالک کو بتائے کہ پولیٹیکل کنسنسس, نیشنل کنسنسس ہے اس اوپر کہ ہم نے ملک کے ٹیررزم کو ختم کر لیں, اس کے لیے مسلح افواج کا ہم نے ساتھ دینا ہے. چیف آف آرمی اسٹاف جنرل اسمبلی نے بارہا اس بات کی ہے کہ جی ہم تو یہ آپریشن کرتے رہیں گے, ڈیلی بیس دہشت گردوں کو مارتے رہیں گے, شہادتیں دیتے رہیں گے, قربانیاں دیتے رہیں گے, لیکن اگر ہم نے جڑ سے اس کو ختم کرنا ہے تو پھر ہمیں استحکام جیسی اور پوری قوم کو اکٹھا چاہیے. یہ جو نیریٹو چل رہا ہے ایک پولیٹیکل پارٹی کا, دشمن کا, کہ فوج اور عوام میں خلیج پیدا کرو, فوج کو کمزور کرو, پھر فوج کمزور کرو گے تو خدا نہ خواستہ عراق, لیبیا, سیریا والا حال ہوگا. یہی تو دشمن چاہ رہا ہے. دشمن نے دیکھ لیا کہ پاکستان کی مسلح افواج جب تک مضبوط ہیں, کمانڈڈ بائی پروفیشنل چیف آرمی اسٹافس, اور وہ ملک کی سلامتی بقا پہ کمپرومائز نہیں کرتی, ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں, تو انہوں نے تہیہ کیا ہوا کہ یہ ہم نے ان کو ڈیوائڈ کرنا ہے. یہ ہمارے پر نیریٹو ہے. اسٹرانگ ملٹری از اے سمبل آف اسٹرانگ فیڈریشن. اس لیے اس موقع کے اوپر لیٹس جو اینمی کا نیریٹو ہے اس کو ڈیفیٹ کریں, اس کو ختم کریں. ہم اپنی جو ہماری آئی ایس پی آر یا حکومت کا ورژن ہے, پلیز بائی دیٹ, ہیو ٹرسٹ ان یور گورنمنٹ, خاص طور پہ ملٹری فورسز کے لیے. جیسے 27 مارچ 2019 کو ڈی جی آئی ایس پی آر نے جس طرح لمحہ بلمحہ عوام کو آگاہ رکھا تھا, اور انڈین جنرل نے کہا تھا کہ اگر ہم نے کوئی چیز سیکھنی ہے تو وہ پاکستان کے آئی ایس پی آر سے سیکھے, انہوں نے کیسے ویل انفارمڈ اپنی نیشن کو رکھا. تو وہ آپ اس کو کریں. سوشل میڈیا دشمن تو آپ کے خلاف بات کرے گا, آپ اس کی وہ چیزوں کو بائی کریں. سیکنڈ, حکومت کو چاہیے کہ نیریٹو بلڈ اپنا بھی کرے, ان کے خلاف نیریٹو بلڈ کرے. ٹیلنٹڈ جو یوتھ ہے, جو آئی ٹی کوالیفائڈ ہیں, اس میں بہت اچھے ہیں, ٹیلنٹڈ ہیں, ان کو نیریٹو بلڈ کرائیں ان کے خلاف کاؤنٹر, تاکہ وہ اس کو کریں. اور سیکنڈ, پلیز ریممبر ٹرسٹ یور آرم فورسز. آپ کی مسلح افواج ہر جگہ کھڑی ہوتی ہے. اسٹرانگ ملٹری نے آپ کے فیڈریشن کو بچایا ہوا ہے. پورے اٹیک ہو رہے ہیں, دشمن تولا ہوا خدا نہ خواستہ بلوچستان کو کرنے کے لیے, کیونکہ اس پہ جتنی معدنیات ہیں, جو وہاں پر ڈریکوڈک ہے, جو وہاں پر آئل ہے, جو وہاں پر ڈیپ سی پورٹ ہے, یہ دشمن کو بہت کھٹک رہا ہے. یوکرین کے بعد کھڑے ہو جائیں اکٹھے. آئی وڈ سے کہ اس کے لیے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ایک
یا تو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی امیڈیٹلی میٹنگ ہونی چاہیے یا جوائنٹ سیشن کریں سینٹ کا چیئرمین کا اور وہاں جا کے پوری دنیا کو بتائیں کہ قوم اکٹھی ہے, پولیٹیکل پارٹیز اکٹھی ہیں اس نازک موقع پر ملک سے ٹیررزم کو ختم کرنے کے لیے. سر پوری دنیا کو تو شاید بتا لیں گے, پوری دنیا سے پاکستان کی جو فوج ہے وہ لڑ بھی لے گی, اکیلے جنرل عاصم منیر صاحب بھی بہت کافی ہیں, لیکن یہ جو پاکستان کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف ہے, اب جیسے ایک میں واقعہ آپ سے شیئر کر دیتی ہوں, ایک ہی وہ خاتون ہے جو ابھی پارلیمنٹ کا حصہ ہیں, شندانہ گلزار صاحبہ, جو یہ پہلے کہتی تھی وہی کہتی تھی یہ, اور وہی کہتی چلی آ رہی ہیں کہ خان نہیں تو پاکستان نہیں, تب بھی ان کے خلاف کچھ بھی نہیں ہوا, وہ پارلیمنٹ تک پہنچ گئی ہیں. اب وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی امریکہ کو کوئی دہشت گرد نہیں پکڑایا بھائی, وہ تو امریکہ کو کوئی باورچی پکڑا دیا. اب ان کو کیسے پتا ہے کہ جی باورچی پکڑایا؟ اب ان سے پوچھ گچھ ہوگی نہیں ہوگی مجھے نہیں پتا سر. یہ کرنے سے بھی ایک طرح سے انکریجمنٹ ملتی ہے کہ somebody who is spreading false news, who is spreading fake news, اور اس کے باوجود وہ پارلیمنٹ کا حصہ ہے. سر دیکھیں یہ ایک آپ مجھے بتائیں, امریکن آر دے کڈس, دے آر ویری شارپ پیپل, ان کو ایک چیز کا پتہ ہے, وہ بھی اس کو فوٹوگراف پہچانتے ہیں, ویڈیوز ہیں ان کے پاس, اس کی ہر چیز انہوں نے ایک ظاہر جب لیڈ دی ہے تو بڑی سالڈ انفارمیشن لے کے دی ہوگی اور اس کو ویریفائی انہوں نے کیا ہوگا. ہمارے ملک میں اس کو اپریشیٹ کرنے کے بجائے ہم کیوں اس کو ہم اپنے آپ کو ڈیفیم کر رہے ہیں, اپنے آپ کو خود کر رہے ہیں. یہ نیریٹو کو ختم کریں, اس لیے کہ اس موقع پہ جب آپ کے سامنے بلوچستان کا کیا حال ہے, آپ یہ بتائیں کہ افغانستان میں کبھی ایک بھی چائنیز مارا گیا ہے؟ جبکہ وہاں زیادہ تعداد میں ہیں, وہاں نمائندے نکال رہے ہیں. بلوچستان میں کراچی میں سارے چائنیز ہمارے کیوں کہ چائنیز چلے جائیں, بلوچستان میں ترقی نہ ہو, سی پیک نہ بنے, گوادر پیٹ آپریشنلائز نہ ہو. ہم ایز اے نیوکلیر اسلامک ملک ہیں, لڑاکا فوج ہے, ہم اگر اکنامک ترقی کریں گے تو اپنے فیصلے اپنے ملک کے مفادات کریں گے. یہ ان کو ڈبونیم نہیں کرنے دینا چاہتے. امریکن سارا ویپن ایمونیشن کو چھوڑ کے, دے ور ناٹ کڈس, بٹ وہ خود چھوڑ کے گئے ویپن ایمونیشن سو دیٹ اٹ فالز into the hands of these terrorist organization, اور یہ پاکستان کی طرف ایک لڑائی کا نیا دہشت گردی کا سلسلہ. Got your point and I got the gist, اور یہی جسٹ میں آگے لے کر کے جاؤں گی. رضا ہارون صاحب, بھائی نیریٹو بنانا پڑے گا, نون لیگ کو بھی نیریٹو بنانا پڑے گا, حکومت کو بھی نیریٹو بنانا پڑے گا, اور پی ٹی آئی کو اپنا فالس نیریٹو تھوڑا کم کرنا پڑے گا. اسی پر بات کرتے ہیں, چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک پس آئیں گے, پارٹیسپینٹس کے ساتھ سیدھی بات کرنے کے سلسلے کو جاری رکھیں. اس مبارک ماہ رمضان کا دوسرا عشرہ باعث مغفرت ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته واتوب الیہ. اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے اور میری توبہ قبول فرما. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. درست ہر وقت بار وقت. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کوثر کاظمی صاحب بنے ہوئے ہیں سیدھی بات زون میں, رضا ہارون صاحب ہیں, لال چند مالی صاحب ہیں. رضا ہارون صاحب, آپ کو پتہ چل گیا کہ سولوشن کیا ہے؟ ڈو یو اگری ود اٹ یا یو ہیو اے بیٹر آئیڈیا؟ نہیں, بالکل آپ کا کاؤنٹر نیریٹو اسٹیٹ کا نیریٹو ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں پولیٹیکل پارٹیز کا نیریٹو نہیں ہونا چاہیے, اسٹیٹ کا نیریٹو ہونا چاہیے, اور اس کی پروپیگیشن ہر ملک وطن پاکستانی کرنی چاہیے. اور یقیناً جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو پاکستان کے آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے ایک محب وطن فورس کو ڈیولپ کر سکتی ہیں, ان کو کرنا چاہیے. ایک بات ہے. دوسری بات ہے, دیکھیں میری, اگر آپ شروع کا میرا جواب دیکھیں گی نا میری, تو میں نے تو اس کی پارٹی کا نام ہی نہیں دیا. میں نے تو ان فورسز کو کہا تھا کہ جو اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں, لیکن وہ ظاہر ہے کہ وہ ان کو اپنے اوپر لینا ہے. بھائی جان, پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ یہ ہوتی ہے,
नेशन पर ऐसा कड़ा वक्त आया हुआ हो जब किसी के अंदर ऐसी दरअंदाजी हुई भी हो और उसमें टेररिस्ट इन्वॉल्व जो कि बाकायदा ओन कर रहे हैं, वो ओन कर रहे हैं कि हमने टेररिस्ट अटैक किया, इतने लोगों को मार दिया, उस वक्त कम से कम आपके अपने दुखड़े जो है ना वो आप थोड़ी देर के लिए रोक लिया करें यार। जरूरी नहीं हो तो हर वक्त शुरू हो जाओ एक लाइन मिलेगी, ये पार्टी की लाइन के बाद बना 4-5 पॉइंट्स हैं आपके पास, फना दिन फना चीजें, उसे लेकर आप शुरू हो जाते हो हर प्रोग्राम में, हर जगह। आपको ये ख्याल भी नहीं होता। और सही कह रही थी बिनेश, बिल्कुल ब्रिगेडियर हारिस साहब ने बिल्कुल ठीक किया कौसर भाई ने कि यार कोई वक्त होता है ना जिस वक्त घर में आग लगी हुई हो, घर की आग पहले बुझाई जाती है, उस वक्त अंदर घुस के तहकीक नहीं की जाती कि आग कैसे लगी। यकीनन ये तो एक आर्म फोर्सेस का रूटीन का मैटर है कि जब ये मैटर ठंडा हो जाएगा, जब बाजियाब हो जाएंगे, जब उनसे वो डील कर लेंगे तो बैठ के वो अपनी इसकी करेंगे, ऑडिटिंग करेंगे, इसकी सारी अकाउंटेबिलिटी हो जाएगी। लेकिन इस वक्त ये डिमांड करना जब एक ऑन गोइंग ऑपरेशन जारी है, ये तो यार किसी तौर पे मुनासिब बात नहीं, किसी तौर मुनासिब बात नहीं। और सोशल मीडिया के ऊपर रिलाय करना इनका प्रॉब्लम है। अब खुल के बात करनी पड़ेगी बिनेश, इनका प्रॉब्लम है कि ये यूट्यूबर्स इनको लीड करते हैं। मैं तो कहता हूँ उनको जेल में बैठा हुआ आदमी भी लीड नहीं कर रहा, इनके यूट्यूबर्स लीड कर रहे हैं। वो जो बयान छपा है, मैं चैलेंज कर रहा हूँ, ये उनका हो ही नहीं सकता, क्योंकि जिस वक्त वो बयान छपा है, जिस वक्त वो बयान आया है, जिस तरह का वो बयान है, ये मुमकिन ही नहीं है कि जेल से ऐसी चीज आ सकती। तो इनको लीड वो भी नहीं कर रहा बंदा, इनकी लीडें, इनकी रेंज, इनकी लगामें कहीं और है, बिल्कुल साफ जाहिर होता चला जा रहा है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा फिर भी एज अ मुहिब वतन पाकिस्तानी, इनमें ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चले नाम आ गया, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज अ पार्टी, उसके सपोर्टर्स की बड़ी बेस है। ये मुहिब वतन लोग हैं लेकिन गुमराह लोग हैं, मुहिब वतन लोग हैं लेकिन अपने यूट्यूबर्स के आगे चल रहे हैं। जितनी पॉइंट से बात कर रहे हैं कल से यूट्यूबर चीख रहे हैं, एक पॉइंट इनका अपना नहीं है, किसी एक पॉइंट पे डिबेट नहीं कर सकते। ये सारे वो पॉइंट्स हैं जो कल से इनका सोशल मीडिया हैंडल और यूट्यूबर्स कह रहे हैं, इनके पास एक पॉइंट का भी सबूत नहीं होगा। तो खुदा के वास्ते यार, कोई वक्त होता है, कोई मौका होता है, कोई महल होता है बात करने का, कोई सियासत करने का टाइम होता है। मैंने तो एक दफा पीपल्स पार्टी नहीं कहा, मैंने तो एक दफा बिलावल भुट्टो साहब का नाम नहीं लिया, मैंने तो एक दफा सदर असद ज़रदारी साहब का नाम नहीं लिया, मैंने तो नेशन के लिए बात की है, मैंने तो कौमी बात की है, मैंने तो एक दुरुस्त बात की जो मैं समझ रहा हूँ। मैं तो मजम्मत कर रहा हूँ, खुद भी कर रहा हूँ, पार्टी की जाने से भी कर रहा हूँ। आपके लीडर का तो बयान मौजूद है, मजम्मत का लफ्ज नहीं है उसके अंदर। यार आप बैठ के मजम्मत कर रहे हो, फिर आप बोलते शर्म आनी चाहिए, शर्म आपको आनी चाहिए। माली साहब, ये शर्म आनी चाहिए नहीं आनी चाहिए, ये तो आप इसका जवाब देंगे ही देंगे, लेकिन मुझे आज ना ये बात बता दें। मैं काफ़ी देर अक्सर ये सोचती हूँ पीटीआई के बारे में, कौन है जो ये आपको कह रहा है कि आपने अस्करी क़यादत के हवाले से, खास तौर पे स्पेसिफिकली आर्मी चीफ का नाम ले लेके आपने खूब एस्केलेरेटर पे पांव रखना है, उनको किसी ना किसी तरह आप अंडर प्रेशर लाने की कोशिश करें तो अड्डा कम हो जाएगा। ये कौन आपको एडवाइस कर रहा है? सर गलत एडवाइस कर रहा है। मैं आपको सही बता रही हूँ। मुझे आज ये बता दें कि किसने और कब डिसाइड किया था कि आपने इस किस्म की सियासत और इस किस्म का तर्ज अपनाना है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में। मोहतरमा, बात असल में यह है कि 9 मई से लेकर आज तक पूरा सरकारी मीडिया, पूरे सरकार के, अब मैं क्या कहूं उसको, मैं वो लफ्ज नहीं इस्तेमाल करना चाहता, फार्म 47 के ये जो सारे किरदार, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनसे मुंसलिक करोड़ों अवाम को वो जो मुहिब वतनी, हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट देने की या लेने की कोशिश करते हैं। इनसे पूछे कि आपसे कहता कौन है मुहिब वतन का फैसला आप करेंगे? आपको ये हक किसने दिया है कि आप टीवी पे बैठ के आके, वो कहते हैं, अभी वो भाई साहब कह रहे नवाज लीग के, कि इंसानी हकूक का भी ख्याल ना करें। भाई आपने किया कब है? गुज़श्ता 2 सालों में ना आपने कोई घर छोड़ा, ना कोई दुकान छोड़ा, ना कोई पेट्रोल पंप छोड़ा, आपने ना किसी के बच्चे छोड़े, क्या क्या नहीं किया। उसके बाद आज भी आके आप टीवी पे कहते हैं कि बजाय आग पे पानी डालने के बस भून डालो, काट डालो, मार डालो। ये पाकिस्तान के लोग हैं भाई, आप जो चाहो वो करो। आप चाहे क्या किया था हमने, अब मुझे पता है 26 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हमारे तक पूछ रहे गोली क्यों चलाई। ये पाकिस्तान के लोग हैं। 26 नवंबर को आपने विफाक पर चढ़ाई की तो आपको मारा,
क्या पाकिस्तान की रियासत की प्रोटेक्शन जो है इस रियासत की जिम्मेदारी नहीं? बिल्कुल ठीक किया, इसमें गलत क्या किया? उससे पहले 9 मई को आ जाए, 9 मई के ऊपर आप GH के ऊपर हमला कर रहे हैं, आप फौजी तंसीबात पर हमला कर रहे हैं। उस टाइम पर जब आपको बाद में, उस टाइम पर तो सिर्फ आप लोगों को एक वार्निंग दी गई थी, लेकिन बाद में जब कार्रवाइयां हुई तो बिल्कुल सही कार्रवाइयां हुई। मुझे बताएं इसमें क्या गलत है? आपके घर पे कोई हमला करेगा, आप कार्रवाई नहीं करेंगे उसके ऊपर? आप कहेंगे आओ आके मार, घर गिरा दो मेरा। भाई घर किसका है? किसका घर है? वो मेरा घर है। हमारा, मेरा घर है भाई, PTI का नहीं है ना सर, सिर्फ PTI का थोड़ी है, कौसर काज़मी का भी उतना ही है, रजा हारून का भी उतना ही है, काशिफ राना का भी उतना ही है, दीनेश सलीम का घर है भाई, तो आप मेरा घर को मत खराब करें। हर घर आपका है, जिसको चाहे आप अपना घर बना लो, गोली चला दो, बंदूक के खड़े हो जाओ कि ये मेरा घर है। नहीं माली साहब, क्या हो गया आपको? नहीं मानते आपकी बात, नहीं सुनते हम आपकी बात, हम अपनी बात करेंगे। आप गोलियां दिखाओ, मारो, आप हमें गद्दार कहो, हम सुनते हैं। क्या हम पाकिस्तानी नहीं है? आप रजा साहब, आपका भी आप नहीं, आप मुझसे बात करें, दीदी से ना करें। आप मासूम बने हुए हो ना आप? नहीं, कोई मासूम नहीं बने हुए। आप ऐसी गुफ्तगू, आप बताएं बन्नू में क्या हुआ, कुर्रम में क्या हुआ, कोड़ा खटक में क्या हुआ? आपके सीएम ने इस्तीफा दिया, आपको मुतालबा आपके सीएम ने इस्तीफा दिया, कुर्रम में सैकड़ों लोगों की जानें चली गई, आपके सीएम ने इस्तीफा दिया, सो रहा था वो इस्लामाबाद में, चढ़ाई कर रहा था। हर वक्त आप लोग ने एक सोच लिया है कि आपको कुछ बोलता नहीं है, आप टीवी पर आओ कि आप चढ़ाई कर दोगे। जरूरत होना चाहिए, आपको कहना चाहिए कि हम इस अहल नहीं है, हम पाकिस्तान नहीं चला पा रहे, दहशतगर्दी बढ़ गई, इकोनॉमिक इश्यूज बढ़ गए। आप आके यहाँ पे क्या समझते हैं कि मीठी मीठी जबान में बात करेंगे, पाकिस्तानी नहीं समझते? क्या दहशतगर्दी? कौसर काज़मी साहब, क्योंकि आप हुकूमत में हैं, बलोचिस्तान में नहीं, विफाक में, जाहिर सी बात है आपकी हुकूमत है कौसर काज़मी साहब, तो आपको मैसेज मिल गया। माली साहब, आपका मैसेज मिल गया, मैं वापस आती हूँ, जरा काज़मी साहब को सुन लें। ये माली साहब कह रहे हैं कि भाई हम तो अपनी ही बात करेंगे, जो चाहे मर्जी हो जाए, ये मैसेज है भाई। हुन कर दस लो जी, कर लो जी, की करना जी तुसी। देखें, ये तो बिल्कुल अपनी बात करेंगे ना, इसमें तो कोई शक नहीं है। इन्होंने कहा जी इंसानी हकूक की पामालियों के हवाले से काज़मी ने ये कह दिया कि अब उनका ख्याल ना रखा जाए। बिल्कुल नहीं रखा जाता। दुनिया में ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि जो लोग खुद को मुहिब्बे वतन कहते हुए एक भारत जैसे हमारे दुश्मन का नैरेटिव लेके चलेंगे सोशल मीडिया के ऊपर, उनकी बातों की तायीद करेंगे, अपने आर्मी चीफ को उस वक्त तनकीद का निशाना बनाएंगे जब वो एक ऑपरेशन में मसरूफ होंगे, तो मुहिब्बे वतनी का सर्टिफिकेट देना हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है। और भाई सुन भी ले यार, एक मिनट खामोशी से सुनो जरा, सुन लो आराम से सुन लो भाई, सुकून से सुनो मेरी बात ना। मैंने आपकी बात में मैं बोला नहीं हूँ, आपकी हमने बस सुकून करें ना, जरा सुने मुझे। माली साहब, मैं आ रही हूँ आपके पास। माली साहब सुन लेना, वो देखे वो खामोशी से आपकी बात सुन रहे हैं। अच्छा, अब PTI का जो ऑफिशियल थोड़ा सा एतमाद मेरे पे भी रखें, आपको मैं टाइम दूंगी पूरा। जी काज़मी साहब, माली साहब आऊंगी ना आपके पास, आपको पूरा जो ऑफिशियल इनके अकाउंट से, भाई सुन भी लो यार, इनका माइक बंद करें 2 मिनट ना, इनका माइक बंद करें, इनकी बारी पे खोल दीजिएगा, इनको सिर्फ सुनवाएं जो ये सुनना नहीं चाहते। माली साहब आपको सुनेंगे। सच्चाई इनके लिए हजम नहीं होती ना, सच्चाई हजम नहीं हो रही इनसे। जी काज़मी साहब, जी काज़मी साहब बोलिए। भाई ये है कि आपने ये कहा कि आप कौन होते हैं भाई, हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट देने वाले? तो बिल्कुल हम होते हैं। हम अपनी पाक अफवाज के साथ खड़े हुए हैं। हम इस मुश्किल वक्त के अंदर, जब पूरी दुनिया में अगर कोई सुसाइडर किसी मासूम लोगों को जो ह्यूमन शील्ड होती है वो बना के उनके दरमियान बैठ जाए, तो ऑपरेशन आसान नहीं होते। ऐसे ऑपरेशन हमने देखे कि जहां पे 5-6 दहशतगर्द जिनकी हमने हमेशा मजम्मत की, जब वो भारत में सरगर्म अमल नजर आते हैं तो उनको वो 6 लोगों से एक होटल छुड़वाते हुए 6 दिन लग जाते हैं। अब वो मीडिया में बताएगा, हमारी अफवाज को बताएगा कि इतने घंटे गुजर चुके, आपने कुछ नहीं किया। भाई आपको तो 3 लोग आपके पूरे मुल्क को यरगमाल बनाते हुए हमने माजी में देखा, तो बजाय उस इंडियन मीडिया के झूठ का जवाब देने के आप उनकी हाँ में हाँ मिलाते हैं और फिर कहते हैं कि आप मुहिब्बे वतन हैं। फिर एक चोर के लिए जो मुसद्दका चोर अडयाला जेल में बंद है, आप उसकी रिहाई चाहते हैं और उसके एवज आप पाकिस्तान को कुछ नहीं समझते। आप कहते हैं कि अगर वो चोर नहीं तो पाकिस्तान नहीं, फिर आप कहते हैं कि आप मुहिब्बे वतन हैं। फिर एक तरफ बन्नू में अटैक होता है, आप तायीद करते हैं, फिर आप उनको फ्रीडम फाइटर जो कह रहे हैं आप उनकी तायीद कर रहे हैं, और फिर हमें कहते हैं कि हम आपको मुहिब्बे वतन कहें। हम बिल्कुल नहीं कहेंगे।
اب یہ جو ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں، خواہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے یا نہیں، ان کا مقصد ڈالر کمانا ہے یا نہیں، یا پھر وہ فورن فنڈڈ فتنے کے تحت پاکستان کے اندر انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، وہ سب کے خلاف ایک بے رحم آپریشن کی ضرورت ہے. اور یہ ریاست پہ حملہ ہو چکا ہے جو بلوچستان میں ہوا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ ہماری جو آرم فورسز ہیں اب وہ کسی قسم کا رحم نہیں کریں گی. پہلے ان کو نہیں چھیڑا گیا، جس کا دل چاہتا تھا فوٹو اٹھا کے اسلام آباد بیٹھ جاتی تھی مارنگ بلوچ. ان کے ساتھ ہمارے جید صحافی جو چیمپئن بنتے ہیں، آج ان کی زبانوں پہ آبلے پڑے ہیں، آج وہ خاموش تماشائی بن کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہاں پہ اپنے معصوم لوگوں کے لیے ایک لفظ ان کی زبان سے نہیں نکل رہا. کل مارنگ بلوچ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے اسلام آباد میں ہم نے ان کو دیکھا. تو یہ سارے لوگ بے نقاب ہو چکے ہیں بینش. جو نقاب ان کے چہروں پہ چڑھا ہوا تھا آج وہ اتر چکا ہے، اور یقینی طور پر واقعی اب بے رحم آپریشن اس وقت کی ضرورت بن چکا ہے. جی تو مالی صاحب پھر تیاری ہے جو بھی آپ نے اپنا موقف اپنانا ہے کہ آپ ہی کی بات ہوگی اور ایسی کی تیسی ہم تو اپنی ہی بات کریں گے، تو اب آپ کی ایسی کی تیسی ہونے والی ہے؟ اگر میں عام زبان میں بات کروں، یہ کوثر کاظمی صاحب نے پریڈکٹ کر دی. ناؤ the mic is yours, sir. جی سر. ہماری ہوگی تو آپ کی بھی ہوگی نا. ہم تو پاکستانی ہیں، ہم تو عوام ہیں، ہم تو عام عوام ہے. 25 کروڑ عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. کس کو آپ ایسی کی تیسی کریں گے؟ یہی تو آپ کی سوچ ہے، یہی تو مسائل یہی سے پیدا ہوئے تھے. آپ نے ایک تیسی کرنے کے علاوہ کبھی سوچا تک نہیں. میں بھی آتا ہوں، میں لعنت بھیجتا ہوں اس چور پہ. چلیے ان کو اچھا سن لیں، جذباتی کیوں ہو؟ سن لیں مالی صاحب کا موقف سن لیں. 25 کروڑ آپ نے دیکھیں، ان کو کہیں کہ اپنی زبان سنبھال کے بات کریں. اس کا جو لیڈر ہے نا نواز باری شریف، باری بات کر لیں، بس ابل باری باری بات نبتہ کرتے ہیں، چور میرے جس پاس کو آ کے ٹائم. دیکھیں. جی پیداوار ہو تم لوگ کے پی کے اندر. 30 سے 40 ایم این ایز تمہارے فارم 47 کی پیداوار ہے. تمہارے اپنے لوگ یہ کہہ رہے ہیں. کمال کرتے ہو بھائی. 25 کروڑ ایک رٹا رٹایا سبق پڑھ دیتے ہو. چلیے کاظمی صاحب پوائنٹ آ گیا، کاظمی صاحب پوائنٹ آ گیا. ذرا مالی صاحب کو سن لینا، پھر واپس آ جاؤں گے آپ کے پاس جواب دینے. جی مالی صاحب. سننا نہیں چاہتے تم، عوام کا نام تک سننا نہیں چاہتے تم لوگ. تم چاہتے ہو کہ عوام مر جائے. تم 25 کروڑ کا نام نہیں سنو گے، تم صرف نواز شریف، شہباز شریف کا سنو گے، جو تمہیں پاور میں لے آئے، جو تم لوگوں کو جو بخشے، تم اس کا نام لوگے. 25 کروڑ کا عوام کی بات نہیں سننا چاہتے آپ لوگ. آپ مسترد لوگ ہو. 8 فروری کو عوام نے آپ کو ڈسٹ بن میں پھینک دیا، آپ کو کچرے کے ڈھیر پہ پھینک دیا. آپ کو انہوں نے اٹھا کے آ کے اسمبلی میں بٹھا دیا، اس ملک پر امپوز کر دیا، اس ملک پر آپ کو جو زیادتی کی گئی. تو آپ کیا بات کرتے ہو ہم سے؟ ٹھیک. رضا ہارون صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں جی آپ کو، میں آ رہی ہوں کاظمی صاحب آ رہی ہوں. شکار ہوں گے بینش. 10 سیکنڈ مجھے دیجئے گا. انہوں نے کہا نا عوام نے مسترد کر دیا، عوام نے ان کو فارغ کر دیا. بھائی یہ 2 دن پہلے کی باتیں ہیں، آج عوام کی آنکھیں کھل گئی. تم قسم کھاؤ کھانے کے بعد عوام کی آنکھیں کھل چکی ہیں. نہیں ہو فارم 47 کے آپ. رضا ہارون صاحب آپ جیتے نہیں ہیں سندھ میں، پورے کے پورے 25 کروڑ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں. کیا مطلب آپ لوگ کی بوگس حکومت ہے؟ کیا مطلب بھائی جان یہ چل کیا رہا ہے سر جی؟ نیرج خوش رہنے پہ کوئی پابندی تھوڑی ہے، پیسہ تھوڑی لگتا ہے خوش فہمی میں رہنے پہ. میرے بھائی کو خوش رہنے تھے، میرا بھائی ہے ملی. خوش نہیں لگ رہے سر، بیچارے اداس لگ رہے. ونڈو میں دیکھیں کتنے اداس ہیں مالی صاحب. ایک بات میں بتاؤں، جب ملی صاحب ایک بات بڑا ٹھنڈے دل سے جا کے سوچیے گا کہ کیا وقت ہے اور کیا بات کرنی چاہیے. اس میں اب کوئی جذباتی بات نہیں ہو رہی، کوئی ٹائم ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ جو کوثر بھائی فرما رہے ہیں نا ایمرجنسی کی صورتحال میں، تو ایسا ہی ہوتا ہے. آپ کا آئین کا آرٹیکل 232 233 جا کے پڑھیے گا، اور 245 فنڈامنٹل رائٹ سسپینڈ ہو جاتے ہیں ایمرجنسی میں. وہ سسپینڈ ہو جاتے ہیں بہت سارے فنڈامنٹل رائٹ، اور جو کارروائی ایمرجنسی کے دوران ہوتی ہے وہ کسی کورٹ میں چیلنج بھی نہیں ہوتی ہے میرے بھائی. تو آئین اور قانون تو بہت سی چیزوں کی اجازت دیتا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں ایسا کسی سیاسی فورس کے خلاف نہیں ہونا چاہیے، دہشت گردوں کے خلاف ہونا چاہیے، انسرجنس کے خلاف ہونا چاہیے. 25 کروڑ عوام بھائی ہمارے بھی، ہم بھی وہی ہیں نا، ہم بھی اس 25 کروڑ میں کچھ لوگ ہیں نا بھائی. تو بس میری ریکویسٹ یہ ملی صاحب، ہر وقت جو ہے نا دیکھیں، ایک آج ڈیبیٹ ہونی تھی، بات چیت ہونی تھی کل کے واقعات پر. ہمیں چاہیے ہم اس کو اسپیسیفک ادھر اتنا ہی رکھیں. ہم اس میں اگر 9 مئی گھسیڑیں گے، کریں گے 26 نومبر کی، آپ کے جائز ہو سکتے ہیں مطالبات، آپ کے خدشات بھی درست ہو سکتے ہیں. مان لیتے ہیں ایک لمحے کو کہ چلیں جی آپ کہہ رہے ہیں فارم 47 اور فلاں اور ڈن کا. یار یہ نیریٹو جو ہم سن رہے ہیں نا آج کے دن اور کل کے دن، اس کی ضرورت نہیں تھی. صرف اتنی سی بات بینش بھی کہہ رہی ہیں،
कौसर काजमी भाई भी कह रहे हैं और मैं भी कह रहा हूँ, पाकिस्तान अवाम भी जो आपको देख रहे हैं ना, वो यही कह रहे हैं कि आज के नहीं दिन नहीं रजा भाई एक सेकंड, मुझे बल्कि आपका नोट भी चाहिए क्योंकि मुझे फाइनल राउंड ऑफ डिस्कशन करना, वेरी क्विकली टाइम इज रनिंग। सर अभी कौसर काजमी साहब ये नहीं कह रहे हैं, कौसर काजमी साहब ये कह रहे हैं कि रियासत की बर्दाश्त खत्म हो गई है, पानी सर से ऊपर चला गया है, अब होगी जी ऐसी की तैसी। हाँ मुझे सर आप ना हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं, रजा साहब सुन लीजिए, आप हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं, जब फिर ऑपरेशन होगा इनके खिलाफ और विगरस ऑपरेशन होगा उन तमाम पाकिस्तान के दुश्मनों के खिलाफ जो कि दुश्मनों के एजेंडे को फॉरवर्ड लेके जाएं, तो सर कहीं आपकी पार्टी बिलावल भुट्टो तब आकर ये तो नहीं बोलेगी कि नहीं जी ये तो जमहूरियत पर अटैक हो गया है, क्योंकि डेफिनेटली इसमें कुछ ना कुछ तो ऐसे लोग शामिल होंगे जो कि आपकी पार्लियामान का हिस्सा होंगे। अब जैसे शंदाना गुलजार साहिबा का मैं नाम ले रही हूँ, आई डोंट नो व्हाट द फ्यूचर इज गोइंग टू बी, लेकिन सर तब आप ऑन बोर्ड होंगे इस हुकूमत के साथ। Individuals making a comment don't represent a political party, number one, and they definitely don't represent the people who support them. तो ऐसा नहीं है कि चंद इंडिविजुअल्स अगर कोई बात करें और उसके लिए हम पूरी पार्टी और पूरी जो उनकी सपोर्ट बेसिस उसको हम जो है ना वो मुर्द इल्जाम कराते हैं। मैं समझता हूँ ये हमारे लीडरान का काम है, हमारे बड़ों का काम है, बैठकर सोचें और इस पे जो लाइन लेंगे उस पर बात करेंगे, लेकिन साथ साथ हमारे मल्ली भाई को चाहिए अपने लीडर को जाके समझाए, भाई ये कोई टाइम होता है यार। ठीक है, I'm not supporting कि ऐसा ठीक है रजा भाई, पॉइंट आ गया जी। काजमी साहब लास्ट 1 मिनट आप ले लीजिए जी। सर आप कुछ कहना चाह रहे थे? देखें बिनेश, मैंने आपको रिक्वेस्ट की है मुझे समझाने की, तो बात तो करने देना। इस सोशल मीडिया के फितने को पढ़ाया जाता है। देखें बहुत हमने पढ़ा भी, जमाना तालिब इल्मी के अंदर भी ये सारी चीजें हमने देखी कि जब हिटलर के हवाले से पढ़ाया जाता था तो वो पूरी कौम, एक खास तबका ये मानने को तैयार नहीं था कि वो एक जाबर किस्म का हाकिम था जिसने लोगों पे जुल्म और सितम किए जो उनके लिए ठीक नहीं था। फिर वक्त लगा लोगों को समझते हुए। अभी भी ये जो मेरे भाई जो है ना, ये उसी कल्ट में मुब्तला हैं और ये समझते हैं कि शायद 25 करोड़ जिस अवाम का ये हवाला देते हैं वो सारे ही उस कल्ट में मुब्तला हो गए हैं। भाई ऐसा नहीं है। आज से पहले तक ये जो मैं अपनी तरफ से, आज मैं क्यों जज्बाती हूं, जब हमारे फौजी जवान वहां पे अपनी जानें कुर्बान कर रहे थे, जब मासूम लोग उनकी बंदूक की नोक पे थे जो दहशतगर्द हैं, तो ये यहाँ पे पाक फौज के खिलाफ एक मुनज्जम किस्म की मुहिम चला रहे थे। तो हम जज्बाती भी ना हो, ये हुब्बुल वतनी नजर आनी चाहिए थी। जो मेरा भाई कह रहे हैं ना कि सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, आज ये जज्बा उनमें नजर आना चाहिए था। लेकिन आखिरी 1 मिनट क्या समझाना चाह रहे थे? समझा दे, आखिरी कोशिश कर ले समझाने की। जी मैं रजा हारून साहब का बड़ा शुक्रिया अदा करता हूं, उन्होंने आइन का हवाला देते हुए ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की इजाजत की बात दी है। तो ये पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ हो गया है कि आइन को से पर्दा डालकर ह्यूमन राइट्स अलाउड है, वायलेशंस तो वो बेशक करें। बाकी जो काज़मी साहब जज्बाती होने की कोशिश कर रहे हैं ना हो, ये पूरी कौम आज जज्बाती है, सबको तकलीफ है। आप जो समझते हैं आपको है, आपको गलत फहमी है, पूरी कौम को तकलीफ है। आपको सिर्फ ये है कि आपको बात रही है जो बदकिस्मती से आप में नजर नहीं आ रहा है, इसलिए आप में दिखाई नहीं दे रहे, आपको कोई खौफ नहीं है। आप अभी तक उस चोर की हिमायत कर रहे हैं। प्रोग्राम खत्म हो गया है। पाकिस्तान इस वक्त इस टाइम पर एक मुश्किल मरहले से गुजर रहा है और मैं इसे भी दुआ करती हूँ कि इस मरहले से भी पाकिस्तान ना सिर्फ गुजरेगा बल्कि सुरखरू होगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। आप लोगों से कल मुलाकात करते हैं। मेहमानों का शुक्रिया।